अस्सलाम वालेकुम। उर्दू है जिसका नाम के पहले एपिसोड के अंदर आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है हामिद महमूद। इस वीडियो की तवज्जुद से मैं आप तक ये सब पहुँचाना चाहता था कि इस चैनल पे हम किस तरह का कंटेंट बनाएँगे और डालेंगे, और उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये कि हम किस किस्म का कंटेंट या किस किस्म की बातों के ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे। तो पहली तो चीज़ ये कि इस चैनल की तवज्जुद से हम उर्दू ज़बान की खिदमत करना चाहते हैं। तो जो भी उर्दू से मोहब्बत करते हैं, उर्दू बोलते हैं, उर्दू बोलना चाहते हैं, उर्दू से इश्क करते हैं, उर्दू पढ़ते हैं, उर्दू पढ़ाते हैं, उर्दू पढ़ना चाहते हैं, वो सब हमारे इस चैनल पर खुशामदीद हैं। फिर हम इस चैनल की तवज्जुद से उर्दू गज़ल की बात करेंगे, उर्दू शायरी की बात करेंगे, उर्दू नस्र की बात करेंगे। गए दौर के और असर हाज़िर के जितने भी अच्छे-अच्छे शुअरा हैं, उनका कलाम आप तक लेकर आएँगे। जो उर्दू के शुरा आफ़ाक नावल लिखे गए हैं, वो आप तक लेकर आएँगे। उनके कुछ इक़्तिबासात आपके साथ आपके सामने हम पढ़ेंगे, और कोशिश यही करेंगे कि उर्दू के बारे में बात हो और उर्दू को बढ़ावा मिले। तो अगर आप उर्दू लिखने वाले, बोलने वाले, समझने वाले, उर्दू से मोहब्बत करने वाले हैं, तो ये चैनल आप ही के लिए है। यहाँ पर हम किसी किस्म की मज़हब परस्त गुफ्तगू नहीं करेंगे, हम किसी किस्म की कौम परस्त गुफ्तगू नहीं करेंगे, मुल्क परस्त गुफ्तगू नहीं करेंगे। मेरी मुराद ये है, और सियासी गुफ्तगू तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जैसा कि हाँ, अब चूँकि हमारी शायरी में, हमारी नस्र में मज़हब का बड़ा अमल दखल है, और इस्तारे भी बड़े इस्तेमाल हुए हैं। जैसे कि जब आप गालिब पढ़ते हैं तो आपने गालिब का शेर तो सुना ही होगा कि देखिए पाते हैं उश्शाक़ बुतों से क्या फैज़, एक ब्राह्मण ने कहा है कि ये साल अच्छा है। तो जहाँ हम इस किस्म के अशार को के बारे में बात करेंगे, वहाँ हम हिंदू मज़हब को भी बीच में लेकर आएँगे ताकि बता सकें और इस्तारे को और जो बात वहाँ कही गई है उसको समझा सकें। मगर किसी भी मज़हब की तज़लील करना, उसकी तज़यीक़ करना, वो हमारा क़तई मकसद नहीं। फिर जहाँ मिर्ज़ा ये फ़रमाते हैं कि दोनों जहान दे के वो समझे ये खुश रहा, या आ पड़ी ये शर्म कि तकरार क्या करें, वहाँ फिर हम इस्लाम की बात भी करेंगे। अम, एक दो बातें और जो बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ कि इम्पोर्टेंट हैं, वो ये हैं कि आजकल उर्दू ज़बान के बारे में ज़्यादा गुफ्तगू नहीं हो रही। आजकल अच्छे अदब के ऊपर गुफ्तगू नहीं हो रही। तो जो हमारी जो यंगर जनरेशन है, वो बिल्कुल भी इन चीज़ों की तरफ माइल नहीं है। जब मैं जवान हो रहा था तो मेरे वालिद साहब ने, वालिद मोहतरम अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, उन्होंने हर तरह की कोशिश की कि मुझे अच्छा अदब मेरे सामने वो रखें ताकि मैं उसको पढ़ूँ, चाहे वो अंग्रेज़ी का हो, चाहे वो उर्दू का हो। और उनकी ही इन्हीं कोशिशों की वजह से आज मैं यहाँ हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम से अच्छी उर्दू पढ़ता हूँ, अच्छी उर्दू बोल सकता हूँ। और अच्छी उर्दू की और शायरी का मुझे जो है वो बेइंतहा जुनून है और शौक़ है। अच्छा, इसी इसी उससे चलते हैं ज़रा कि मैं अपना तारुफ़ भी आपको देता जाऊँ। तो मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, शहर कराची से, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। और उसमें भी मेरी पैदाइश हुई जामिया कराची में। मेरे वालिद साहब वहाँ मुलाज़िम थे और शोबा तस्नीफ़ व तालीफ़ व तर्जुमा के अंदर वो डायरेक्टर थे और वहाँ काम करते थे। फिर उसके बाद वो कराची यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार भी रहे काफ़ी अरसे। तो बड़ा एक तदरीसी माहौल था जहाँ हमने आँख खोली। मतलब जिस गली में हम लोग रहते थे, वहाँ हमारे इर्द-गिर्द तमाम जो थे वो सारे प्रोफ़ेसर हज़रात थे, जो अपनी फ़ैमिलीज़ के साथ रहते थे। कोई हिस्ट्री का प्रोफ़ेसर था, कोई बॉटनी का प्रोफ़ेसर था, कोई इंटरनेशनल रिलेशंस का प्रोफ़ेसर था, कोई उर्दू ज़बान के प्रोफ़ेसर थे। और मेरे वालिद साहब खुद बहुत अच्छी उर्दू जानते थे, बहुत अच्छी उर्दू लिखते थे, और अगर उनके सामने कोई गलत बात करे, ऊँची-नीची बात करे या उर्दू ज़बान गलत बोले, तो उसका तलफ़्फ़ुज़ वो हमेशा ठीक करते थे। तो मुझे अच्छी तरह याद है कि जब भी मैं कोई गलती करता था, तो मुझे हमेशा वो टोकते थे और कहते थे, "ये लफ़्ज़ ऐसे नहीं है, ये ऐसे है।" अब तो ख़ैर उनका इंतकाल हो गया, तो मुझे टोकने वाला भी कोई ना रहा। मगर ख़ैर, मैंने वहाँ पे मेरे वालिद साहब के दोस्तों में एक साहब थे, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, बहुत जय्यद आलिम थे। अम,
اردو زبان کے ہی جناب پروفیسر ڈاکٹر مرحوم جمیل اختر خان صاحب، جنہیں میں چچا چچا کہتا تھا۔ تو وہ میرے والد کے پاس آتے تھے، گھر پہ بیٹھتے تھے اور اردو زبان پہ یقین کیجیے کیا کیا بہترین گفتگو ہوتی تھی۔ وہ تو میں تو اس کا شرح شیر بھی آپ کے سامنے نہیں لا سکتا، مگر تھوڑا بہت آپ کو ان ان محفلوں کا، ان باتوں کا تھوڑا بہت آپ کو یہاں پہ بھی ہم فلیور دینے کی کوشش کریں گے، ذائقہ دینے کی کوشش کریں گے۔ اچھا، تو چاچا سے میں نے غالب بھی سیکھا، میر بھی سیکھا، بہت سارے اور شعراء جیسے اصغر گونڈوی ہیں، بہت ساروں نے اصغر کا نام نہیں سنا ہوگا، ان سب کے بارے میں بھی سنا، ان کا کلام بھی سنا، اور بہت اچھا وقت وہاں میرا گزرا۔ پھر میں نے یہ بھی دیکھا کہ میرے والد صاحب کس طرح کتنے ادب کے ساتھ جو ان سے بڑے اساتذہ کرام اس وقت کراچی یونیورسٹی میں موجود تھے، جناب مرحوم پروفیسر ڈاکٹر ابو اللہ صدیقی، کتنا ادب کرتے تھے میرے والد صاحب ان کا، اور وہ بھی میرے والد صاحب کو بالکل اپنے بچوں کی طرح پیار کرتے تھے۔ وہ ان کا پی ایچ ڈی کا تھیسس ہے لکھنؤ کا دبستان شاعری۔ کیا مطلب، کہتے ہیں کہ کیا مطلب اس میں جتنا جو شاعری مجموعہ جتنا انہوں نے لکھنؤ سے ایک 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 کتاب کی صورت میں شائع کیا ہے، وہ میرے خیال سے اتنا بڑا کام نہ اس سے پہلے ہوا ہے نہ اس کے بعد کبھی ہوگا۔ پھر جناب اسلم فروخی صاحب مرحوم، وہ میرے والد صاحب کے بہت اچھے دوست تھے، ہم ان کے گھر چلے جایا کرتے تھے، میرے والد صاحب مجھے لے جایا کرتے تھے، چلو بھائی وہاں بیٹھ کے ان سے گفتگو ہوتی تھی۔ کیا زبردست عالم تھے وہ اردو کے، بیٹھے بٹھائے جب وہ برملا کسی کا کلام سنانا شروع کرتے تھے تو دو دو تو تین تین سو شعر ایسے ہی کہہ ڈالتے تھے۔ تو ایسے لوگوں میں پل بڑھ کے، ایسے لوگوں کی بات سن کر، ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر اللہ پاک نے الحمدللہ مجھے یہ جسے کہنا چاہیے ایک موقع فراہم کیا کہ میں ان سے سیکھ سکوں، ان سے بہت ساری چیزیں سمجھ سکوں، سیکھ سکوں۔ اب جیسا کہ ایک اسپنج ہوتا ہے نا کہ اس کے اندر جتنا آپ پانی ڈالتے رہیں وہ سوک ہوتا رہتا ہے، وہی کیفیت ملی تھی۔ یہ لوگ بولتے رہتے تھے، باتیں کرتے رہتے تھے، کچھ چیزیں سمجھ میں آتی تھیں، کچھ چیزیں نہیں سمجھ میں آتی تھی، کچھ اشعار سمجھ میں آتے تھے، کچھ نہیں سمجھ میں آتے تھے۔ پھر بعد میں آ کے اپنے والد سے میں پوچھتا تھا کہ بھائی انہوں نے یہ شعر پڑھا ہے، اس کا کیا مطلب ہے، اور وہ ایک شعر تھا وہ کیا تھا، وہ کس کا تھا۔ اور پھر اسی طرح میرے والد صاحب جو ہے وہ مجھے مطلب تلقین کیا کرتے تھے کہ بھائی جیسے قرۃ العین حیدر کے جو کئی ناول ہیں وہ پڑھو، امراؤ جاندہ جس کے بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے، وہ میں نے پڑھا۔ اور پھر لکھنا کیسے ہے، ایک لفظ، ایک وہ جسے کہنا چاہیے ایک ٹرم وہ یوز کرتے تھے، دریا کو کوزے میں بند کرنا۔ اتنی سی بات کو کیسے کہا جائے سہل طریقے سے کہ جو انسان کے دل میں اتر جائے، بہت مشکل کام ہے، بہت کم لوگوں نے کیا ہے، اور اس کے بھی میں آپ کو کچھ پڑھ کر سناؤں گا، کچھ نثر سے بھی، کچھ غزل سے بھی، کچھ ربائی سے بھی۔ اور ہاں ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک اردو کا تعلق ہے، ہم اردو کی بات بھی کریں گے، ہم فارسی کی بات بھی کریں گے، کیونکہ ریختہ میں تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ سارا کچھ ملا ہوا ہے۔ ہندی کی بات بھی کریں گے، عربی کی بات بھی کریں گے، جہاں جہاں کچھ مخصوص الفاظ کسی اور زبان سے آئے ہیں ہم ان کی بھی بات کریں گے اس چینل کے اوپر۔ تو بس آج اس پہلی ویڈیو میں مجھے آپ سے تھوڑی بہت یہ گفتگو کرنی تھی کہ کن چیزوں پہ ہم بات کریں گے اور کن چیزوں سے ہم بالکل الگ رہیں گے۔ تو پھر جاتے ہوئے بس یہی میرا آپ سب کو ایک پیغام ہے کہ ہم اس چینل کے توسط سے اردو زبان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، اردو کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں۔ کوئی مذہبی گفتگو یہاں نہیں ہوگی، مذہب پرست گفتگو نہیں ہوگی، قوم پرست گفتگو نہیں ہوگی، ملک پرست گفتگو نہیں ہوگی، کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوگی۔ چلیے جی، آج بڑا اچھا لگا آپ سب سے بات کر کے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور پلیز اپنے کامنٹس ضرور چھوڑیے گا۔ اگلی ہی کسی ایک اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ کوئی بہت اچھا کانٹینٹ لے کے حاضر ہوتے ہیں۔ اچھا جی، خدا حافظ۔